करियर एडवांस प्रोग्राम के ख़त्म होने के बाद कोविड की वजह से हम इसकी तकरीब को मुनासिब तरीके से नहीं कर पाए। इसलिए इस मुख्तसर क्लिप के ज़रिए हम इस प्रोग्राम में शिरकत करने वाली ख़वातीन, नौजवान, इदारों और रज़ाकारों को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि आप भी इस क्लिप को कंपैशन रिवाइवल के फेसबुक चैनल और हमारे कंपैशन रिवाइवल के यूट्यूब चैनल पर देखकर अपनी तरफ से उन सब शिरकत करने वालों को हौसला अफजाई के लिए मैसेज छोड़ेंगे। इस साल काफ़ी सारी पुरुमीद होनहार जनूबी एशियाई नौजवान बच्चियों ने हमारे प्रोग्राम कॉन्फिडेंस लर्निंग करियर जर्नी प्लान में हिस्सा लिया। आइए सुनते हैं इनकी राय, उन्होंने क्या सीखा, क्या हासिल किया। मुझे सबसे इम्प्रेसिव ये लगा है मैं उधर चाइनीज़ बोल पाई, बिकॉज मेरी चाइनीज़ इतनी अच्छी नहीं, मैं ज़्यादातर इंग्लिश बोलती हूँ। मुझे और जो सी एक्टिविटी मुझे प्लान करनी पड़ती थी वो चाइनीज़ में करनी पड़ती थी ना, तो उसकी वजह से मुझे प्रॉब्लम होती है चाइनीज़ में बोलने के लिए, और मुझे बच्चों के सामने नहीं फुल चाइनीज़ बोलनी थी। मैं इंग्लिश भी नहीं यूज़ कर सकती और ना उर्दू। इसके लिए ये इंटर्नशिप करने के बाद मुझे ये हेल्प मिली है। मैं इन फ्यूचर में मैं किंडरगार्टन टीचर बनना चाहती हूँ, तो मैं और प्रोफेशनल हो सकती हूँ, और मैंने बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस गेन किया इंटर्नशिप करने के बाद, और मैंने बहुत कुछ उन लोगों से सीखा भी। अस्सलाम वालेकुम। इस एक्सपीरियंस की वजह से हमने बहुत कुछ सीखा है। ख़ासकर मुझे लगता है कि अगर हमारे पास कॉन्फिडेंट हो और हमें जिस चीज़ में इंटरेस्ट है तो हम कोई भी अपना काम आसानी से कर सकते हैं। इस प्रोग्राम से मैंने यही सीखा है कि अगर हमें किस चीज़ का भी शौक़ हो या किस चीज़ भी में दिल लगी हो तो उसको हम अपना पैशन बना लें। उसे बनाने से हम जो भी काम करेंगे तो खुशी खुशी करेंगे, इससे हम भी खुश होंगे और जो हमारे आमने सामने होंगे वो लोग भी सब खुश होंगे। तो शुरू में मैं चाइनीज़ नहीं इतना बोलती थी, मुझे चाइनीज़ बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती थी, पर अभी जब मैं बोलती हूँ मुझे अभी इतना नहीं होता कि मुझे चाइनीज़ नहीं बोलनी आती। टीचर मुझे बहुत इनकरेज करती है कि मैं और ज़्यादा चाइनीज़ बोलूँ, और तुमने बहुत ज़्यादा चाइनीज़ इम्प्रूव की है। पहले शुरू वाले दिनों में मैं नहीं इतना चाइनीज़ बोलती थी, और थोड़ा नर्वस थी उनसे साथ बात करने में ऐसा कुछ। पर फिर 1-2 दिनों बाद मैं उनसे बहुत अच्छी तरीके से बात करना शुरू हो गई, इंटरैक्ट होने शुरू हो गई। उसके बाद वो मुझसे मेरे लिए सबसे ज़्यादा मुतासिर कुन बात ये थी कि प्राइमरी बच्चों को मैथ्स और इंग्लिश पढ़ाना था और डिक्टेशन करवाना। अगरचे मैं घर में अपनी छोटी बहन को पढ़ाती हूँ, मगर मुकामी बच्चों को पढ़ाने का ये मेरा पहला मौका था। बहुत अच्छा लगा। जब तक मैं बच्चे को सिखाते हो तो इसमें रिसेस टाइम होते हैं, तो मैं बच्चे के साथ खेलती हूँ। एंड देन मैंने एक गेम बनाई, एक वो इंडियन के गेम होते हैं, थीफ किंग क्वीन ऐसे कुछ। एंड देन मैंने उसको सिखाया कैसे करना है बच्चे को। एंड देन बच्चे को बहुत अच्छा लगा था। मुझे बहुत खुशी आ रही है क्योंकि बच्चे को देखने के लिए स्माइल उसके फेस में मुझे बहुत खुश हो जाते हैं। इंटर्न मेरी मदद कर सकता है क्योंकि मेरी बीमारी की वजह से मैं हर जॉब ज्वाइन नहीं कर सकती, और ये मेरी पहले कोशिश है जो ब्यूटी पार्लर में ट्राई करूँ, जो कोशिश करूँ जो मेरे लिए ये इंटर्न ठीक है कि नहीं। सबसे ज़्यादा मुझे तब अच्छा लगा जब हम गए थे ब्यूटिशियन के पास। उधर ब्यूटिशियन उस दिन बहुत थोड़ा टाइम था, लेकिन वो ब्यूटिशियन बहुत अच्छी भी थी। उसने कोशिश की सबको टाइम दे और सब लोग फेशियल कर सके, लेकिन फिर भी मैं रह गई और उसने मुझे कहा कि अगली बार अगर तुम आई तो तुम्हें भी मैं फेशियल कराऊंगी। क्योंकि मैं खुद भी टीचर बनना चाहती हूँ, इस प्रोग्राम से मुझे ये फ़ायदा हुआ कि मुझे टीचिंग करने का तजर्बा हासिल हुआ। जब मुश्किलात दरपेश हों तो इन पर कैसे काबू पाना चाहिए, खुद पर कैसे काबू पाना चाहिए, अपने मूड को कंट्रोल में रखना और टेंशन ना लेना वगैरह। तो ये जो इंटर्नशिप मैंने किया है इसने मुझे बहुत ज़्यादा सिखाया है। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिस पे मैंने बहुत ज़्यादा स्किल सीखे जो कि मैं अपने फ्यूचर करियर में यूज़ कर सकती हूँ। जैसे कि
کمیونیکیشن پرابلم اور ٹیم ورک سیکھا ہے یہاں پہ. اور جیسے اور مجھے پتہ چلا ہے کہ میں اس چیز میں انٹرسٹڈ ہوں کہ نہیں, اور مجھے اپنے فیوچر میں اسی کیریئر جو میں نے ابھی انٹرنشپ کی ہے, بچوں کے ساتھ کھیلنا, ان کے ساتھ ان کا ہوم ورک کروانا, تو کہ یہ میرے لیے جیسے کہ فیوچر میں یہ کرنا چاہوں گی کہ نہیں. تو اس سے مجھے بہت کچھ ایکسپلور کیا ہے میں نے. اور جی ہاں, تھینک یو. اور یہ جو انٹرن میں نے جوائن کیا ہے, مجھے پتہ چل سکتا ہے وہ باس کے ساتھ کیسی باتیں کرنی ہیں اور کیسی نہیں. وہ مجھے مطلب میری بیماری کے اس جاب سے مجھے ایکسیپٹ کرے گا کہ نہیں. اس کام نے مجھے بہت وہ دیا ہے کہ ابھی مجھے پتہ ہے میرے فیوچر مجھے کیا کرنا ہے اور مجھے کیا نہیں کرنا. اس سے مجھے پتہ ہے کہ میں بچوں کے ساتھ بہت زیادہ انٹریکٹ ہوتی ہوں, اور میں شاید فیوچر میں پرائمری اسکول کی ٹیچر یا کنڈر گارڈن کی ٹیچر بن پاؤں. سو میں ہانگ کانگ لوگوں کو تھینک یو بولنا چاہتی ہوں میری مدد کرنے کے لیے, اور میں نے اس سے نیو چیزیں سیکھی ہیں, اور ایز ویل میں نے جو سی چیزیں مجھے نہیں بولنی آ رہی تھی چائنیز میں, اسے مجھے سکھایا کیسے چائنیز میں بولتے ہیں. سو اس کے لیے میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں ہانگ کانگ لون کا میری مدد کرنے کے لیے. تھینک یو. میں بہت خوش ہوں ایسے پروگرام میں حصہ لے سکیں, اور ساری CR ٹیم کے لیے جنہوں نے خاص کر کے ہم لوگوں کو ہانگ کانگ میں یہ موقع دیے ہیں کہ ہم لوگ پیچھے نہ رہیں اور اپنی ڈریم جاب کے پیچھے جا سکیں. بہت شکریہ ان سب کا. فرض مجھے تھینکس کرنا ہے اسٹاف کو, کیونکہ اگر میں نے یہ پروگرام نہیں جوائن کیا مجھے چانس نہیں ملے گے پڑھانے کے لیے بچے کے ساتھ. سو مجھے بہت بہت تھینکس کرنا ہے اسٹاف کو. اینڈ سیکنڈ خود کو, اگر میں نے یہ پروگرام نہیں جوائن کیا تو میرے ایک چانس نہیں ہوئے گا یہ سب کچھ ایکسپیرئنس کرنے کے لیے. اینڈ میں نے بہت کچھ ہارڈ ورک کیا تھا. بچے کے ساتھ 3 گھنٹے سکھانا ہوتا ہے, اتنا ایزی بھی نہیں ہوتا. سو جسٹ کرنا تھینکس اسٹاف کو اینڈ خود کو. میں اپنے گھر والوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, کیونکہ ان کی تعاون اور حوصلہ افزائی سے ہی میں اس پروگرام میں حصہ لے پائی. ان سے اجازت نہ ملتی تو میں اس پروگرام میں یہاں آ کر شرکت نہیں کر سکتی تھی. اس پروگرام میں حصہ لینے والوں کے علاوہ ہم ان اداروں اور خصوصی طور پر ان کمپنیوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے مختلف شعبوں میں بچیوں کو شمولیت کا موقع دیا. یہ پروگرام جنوبی ایشیائی بچیوں کو ملازمت حاصل کرنے سے متعلق تجربہ فراہم کرنا, ان کی اپنی پسند کا کام کرنے کا موقع فراہم کرنا, اور جاننے کے لیے کہ وہ کام کیسے کرتے ہیں, اور اگر کل کو اسے بطور پیشہ اپنانا چاہتی ہیں تو اس کے لیے انہیں کن صلاحیتوں کی ضرورت ہے. یہ میرے لیے باعث عزت ہے کہ اپنے پارلر میں نے ان بچیوں کو کام کرنے کا موقع فراہم کیا, اور میں امید کرتی ہوں کہ مستقبل میں اس سے ان پر مثبت اثر پڑے گا. ان کی جس بات نے ہمیں متاثر کیا وہ یہ ہے کہ یہ دل سے سیکھنا چاہتے ہیں, جو کہ مقامی بچوں سے الگ نہیں ہے. صرف قومیت مختلف ہے, رنگ مختلف ہے. پورے پروگرام میں اساتذہ وغیرہ نے ان کی خوب تعریف کی ہے. فاطمہ کی سب سے زیادہ قابل تعریف بات یہ ہے کہ وہ بہت خوبصورت انداز میں کہانی سناتی ہے اور بہت اچھے طریقے سے تیاری کرتی ہے, کام کو سنجیدگی سے کرتی ہے اور بچوں کے ساتھ گھل مل کر ان کی سرگرمیوں میں حصہ لیتی ہے. کلثوم سے میں بہت متاثر ہوں. جب بھی ہم بذریعہ زوم کلاس لیتے وہ 15 منٹ پہلے آتی اور ساتھ مل کر تیاری کرواتی, اور زوم کلاس کے دوران وہ کارکردگی پر بھی نظر رکھتی. ویسے تو وہ بہت اچھی ہے اپنے کام میں. اس کو واحد مشورہ یہ ہے کہ چونکہ وہ دوسرے ملک سے آئی ہے اسے مقامی زبان میں بہتری لانا چاہیے, اس سے اسے فائدہ ہوگا. میرا انہیں یہ مشورہ ہے کہ زیادہ لوگوں سے ملیں, بات چیت زیادہ کریں. تبادلہ خیال کرنے سے ان میں بہتری آئے گی. مختلف لوگوں سے ملنے, ان سے بات کرنے سے ہی ہمیں مختلف صورتحال کو نپٹنے کا سلیقہ آتا ہے اور آگے بڑھنے میں مدد ملے گی. ہانگ کانگ میں بے ڈر ہو کر مقامی چینی لوگوں سے جان پہچان دوستی کریں اور اپنا حلقہ احباب وسیع کریں. مجھے یقین ہے کہ اس سے انہیں مستقبل میں بہت فائدہ ہوگا. اگر ان میں صلاحیت تو قابلیت موجود ہے تو میں کہوں گا کہ انہیں مواقع دینے چاہیے. میں اپنے شعبے کے دیگر افراد سے کہنا چاہوں گی کہ وہ ان جنوبی ایشیائی بچیوں کو موقع دیں
ताकि इससे वो समाज में मस्बत किरदार अदा कर सकें और हमें भी दूसरे ममालिक की सकाफत के मुतालिक जानने का मौका मिलेगा। अगर मसला हो तो खुल कर बताएं ताकि मिलकर मुश्किल का हल निकाला जा सके। इसमें सबका फ़ायदा होगा, कारोबार चलाने में आसानी होगी। कभी ये ना सोचें कि आपके कल्चर की वजह से आप कमतर हैं या कमज़ोर हैं। काबिलियत के एतबार से हम सब बराबर हैं, चाहे मुकामी हों या गैर मुल्की। अगर आपको मालूम हो गया कि आपका क्या शौक़ है तो इस शौक़ को करियर बनाने के लिए मेहनत और लगन से आगे बढ़ें, आप ज़रूर कामयाब होंगे। मैं जनूबी एशियाई नौजवानों को मशवरा दूंगी कि मुख्तलिफ शोबों में तजर्बा हासिल करें, क्योंकि हांगकांग ऐसी जगह है जहां आपके लिए लातादाद मौके मौजूद हैं। सब मिलकर मेहनत करें और आगे बढ़ें। या से कंपैशन रिवाइवल के फेसबुक और यूट्यूब को फॉलो करके अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा और हम उम्मीद करते हैं कि हमारा इदारा माशरे में मौजूद वसाइल को इस्तेमाल करते हुए समाज के मुख्तलिफ ग्रोहों की खिदमत करेगा। बाहमी इमदाद, बर्दाश्त, बेइज़ाई के ज़रिए मस्बत सोच के साथ मुस्तक़बिल की तरफ गामज़न होंगे। एक बार फिर PFD और करियर एडवांस की हिमायत करने वालों का शुक्रिया।